लाहौर की फ़िज़ाओं में स्मॉग का राज सांस लेना भी महाल हो गया। फ़िज़ा में आलूदा ज़र्रात की तादाद 425 हो गई। चीन के शहर शियोंग का दूसरा और दिल्ली का तीसरा नंबर। वज़ीर आज़म ने पार्टी रहनुमाओं का अहम इजलास आज तलब कर लिया। सियासी सूरत हाल, इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात, अपोजिशन से राब्तों में पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। हुकूमत और इत्तेहादियों के वफ़द की अहम मुलाकात भी आज होगी। कोरोना की चौथी लहर में मुसलसल कमी, मस्बत केसेस की शरह 0.73% तक रह गई। 24 घंटे में मोहलिक वबा से 6 अमवात, 240 केस रिपोर्ट हुए। एक्सप्रेसो में आपको एक बार फिर से खुशामदीद। शो के दूसरे हिस्से में आ चुके हैं। आज पीर के रोज है और क्या होता है? और पीर के रोज हम निकलते हैं किसी की तलाश में। हमारा सेगमेंट होता है निकले तेरी तलाश में। और लाहौर से यारकंद इस वक्त मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब की किताब है जिस पे बात हो रही है। देखते हैं आज इसमें क्या बात होती है। लेट्स वॉच निकले तेरी तलाश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में और मैं हूं वकार अहमद। तार साहब के सफ़रनामे लाहौर से यारकंद पर हमारी गुफ्तगू हो रही है। लाहौर से यारकंद पर जो हमारी गुफ्तगू पिछली 2 गुज़श्ता किस्तों में हुई है वो बहुत ही कमाल हुई है। तार साहब सीधा उरुमची गए। एक तो उरुमची का उन्होंने हमें बताया, उइर गुर को बताया, उसकी पूरी तारीख़ और उस हवाले से बताया। कन्फ्यूशियस पर बात हुई, बहुत सारे अहम मौज़ूआत पर बात हुई। तार साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि इस किताब के अंदर चीनी शोरा और जो उस खित्ते के शोरा हैं उनके कुछ शायरी के तराजिम भी इस किताब का हिस्सा हैं। एक चीनी शायर के चंद मिसरे कि जब मैं मदहोश होता हूँ तो आसमान और ज़मीन को गुम कर देता हूँ। जब मैं मदहोश होता हूँ तो आसमान और ज़मीन को गुम कर देता हूँ। मैं अपने तन्हा बिस्तर से बेहिस्स व हरकत चिमटा रहता हूँ और बिलाखिर भूल जाता हूँ कि मैं भी हूँ भी या नहीं। और इस लम्हे मेरी मुसरत वाकई बेपनाह होती है। इस खूबसूरत चीनी शायरी के साथ ही तार साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जो है उसको जारी रखते हैं। तार साहब, इंटरनेशनल ग्रैंड बाज़ार आप गए और उसके वाले से आपने लिखा, बहुत सारे ऐसे वाक़यात लिखे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी। एक मिसाल के तौर पर मुझे अभी याद आ रहा है कि तरबूज वाले के हवाले से आपने लिखा जिस तरह वो छुरी के साथ एक ख़ास किस्म का करतब दिखाता था। लेकिन इसमें एक सवाल ये है कि तरबूज और अंगूर जो थे वहाँ के, वो आपने उनके बारे में लिखा है वो कदरे फीके थे और हमारे जो हैं वो बहुत ज़्यादा मीठे हैं। तो इसके पीछे कोई जज्बा हुब्बुल वतनी या कोई तासुब तो नहीं है, ये वाकई वो फीके थे। और इन्हीं तरबूज़ों के हवाले से आपने अपने तारड़ों की एक बारात का भी जिक्र किया है कि वो कैसे दरिया बुर्द हो गई एक तरबूज के पीछे। तो ये बेसिकली इंटरनेशनल ग्रैंड बाज़ार, वहाँ के फल और उसके बाद तीसरी बात जो तारड़ों की बारात। तो इसका अगर आप जवाब दे दें। अच्छा, ये इंटरनेशनल ग्रैंड बाज़ार से थोड़ा सा मैं एलर्जिक था कि पता नहीं क्या है। मतलब कि मेरा ख्याल है कि मॉडर्न सी बहुत जगह है, ठीक है, और मुझे मॉडर्न जगह देखने का कतई शौक़ नहीं, और वो मैंने बहुत सारी देख डाली। लेकिन वो एक बहुत वेल प्लान्ड, उसके दरमियान में उन्होंने एक टावर बुलंद किया हुआ है जो पुराने इगोर स्टाइल का टावर है, बहुत ऊंचा है जी। और इर्द गिर्द मुख्तलिफ बिल्डिंग्स हैं जिनमें मार्केट्स हैं। मसलन एक फ्रूट की मार्केट है ह्यूज, और बल्कि वहाँ पे मुझे हुआ कि उस मार्केट में मैं गया तो वहाँ पे फ्रूट की जो इंचार्ज थी खातून, शी वॉज वेरी प्रिटी। मैंने मूना से कहा, मैंने कहा भाई ये देखो कितनी खूबसूरत लड़की। तो मैंने उसको कहा तस्वीर उतार लो, तो उसने कहा नहीं, वो पीछे हो गई। अच्छा वकार, ये बड़ा अजीब व गरीब सिलसिला है। चाइनीज़ कह रहा हूँ, इगोर जो है वो कम से कम मुझसे बेहतर मुसलमान है। जिस तरह उनका यकीन है और जिस तरह उनका इश्क है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और हज के साथ जो लगाव है, मुसलमानों के साथ लगाव हुआ है, दैट इज़ अनमैच्ड। यहाँ भी वैसा लगाव मैंने नहीं देखा। एक हम वहाँ कालीनों के भी मुख्तलिफ शोरूम थे, हम जा रहे थे तो मुझे किसी ने आवाज़ दी, तार साहब किधर जा रहे हैं? अच्छा, मैं बड़ा परेशान, मैंने कहा उर्मची में ये कौन है जो मुझे जानता है? तो दुकान थी कालीनों की, तो वहाँ 2 खान साहब बैठे हुए थे। तो मैं गया, कहने लगे तार साहब आप कहाँ? मैंने कहा जी मैं तो यहाँ पे लगा, आप कहाँ पे? उर्मची में। वो कहने लगे कि ये जो कालीन लगे हुए हैं यहाँ पे सारे हैं, ये इनमें से बेशतर पाकिस्तानी है।
अच्छा। اور وقار میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں، بات کا بھی میرا تجربہ، دنیا کے بہترین جو قالین ہیں وہ پاکستان میں بنتے ہیں. اچھا، اور وہاں پہ ان کو آپ کہیں کہ جی افغان چاہیے، کاشان چاہیے، ایرانی چاہیے، وہ شکارگاہ چاہیے، کوئی ڈیزائن آپ کو دیں. چنانچہ ایک بہت اور بڑی دکان تھی، وہاں پہ جو چائنیز مینیجر تھا اس نے میرے ساتھ شیئر کیا. اس نے کہا کہ میں بڑا ریگولرلی جاتا ہوں، ملتان بھی جاتا ہوں، لاہور بھی جاتا ہوں، پتہ نہیں گجرات بھی جاتا ہوں، اور وہاں سے ہم قالین خریدتے ہیں. یعنی یہ بہت کم لوگ جو ہیں اس کو کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے لاتے ہیں کہ دنیا کے بہترین قالین. یہاں شذرے میں ایک پورا محلہ ہے جہاں مطلب ایسے ایسے نایاب قالین بنتے ہیں. تو ایک تو یہ میرے لیے سرپرائز تھی کہ وہ خان صاحب قالین لے کے آئے ہوئے. دوسرا اس میں جو تھی 2-3 شو روم تھے، وہاں پہ جو چائنیز ہیں اور پورا علاقہ جو ہے ان میں خاص ایک ہے جو ہے نا ذوق جمال، اور وہ ذوق جمال جو ہے وہ چٹانوں میں بھی اپنی ذوق کی تلاش کرتا ہے کہ کوئی چٹان کی شیپ کیسی، یا فاسلز جو پرانے ہوتے. وہ پورا شو روم جو تھے وہ فاسلز کے تھے، اور بڑے بڑے اس کے مطلب کہ سٹینڈز کے اوپر وہ لگے ہوئے تھے، اور اتنی خوبصورت شیپس تھیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور وہ بہت مہنگی تھی، یعنی 4-5 لاکھ سے کم کوئی نہیں، کیونکہ وہ ریئر ہوتی ہیں. اس کے ساتھ ہی ایک اور چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں پاپولر درخت ہوتا ہے. پاپولر ایک تو ہمارے یہاں ہے نا، یہ وہاں کا سنکیانگ کا پاپولر ہے، اور یہ تکلامکان ڈیزرٹ اور مارشز میں وہاں پہ ہوتا ہے، اور اپنا پانی خود ہی تلاش کر لیتا ہے، اس کو آبیاری کی ضرورت نہیں ہوتی. اور اس کے بارے میں وہاں مثل مشہور ہے کہ یہ پاپولر جو ہے اس کو 1000 سال لگتا ہے پنپنے میں، اور جب جوان ہوتا ہے 1000 سال میں، اور 1000 سال لگتا ہے اس کو، یہ ایک حقائق ہے، اس کو مرجھانے میں. پھر وہ گر جاتا ہے، اور پھر 1000 سال اور لگتا ہے اس کو مٹی میں مٹی ہو جانے. چنانچہ اس پاپولر درخت کی مختلف اشیاء جو ہیں، اور وہ میں تو ایک چھوٹی سی ایشٹرے لے کے آیا ہوں کیونکہ بہت مہنگا تھا کام، اور وہ پتھر سے بھی زیادہ سخت، اور اس کے وہ لکڑی لگتی نہیں ہے. تو یہ ایک بہت ہی ان کا پرانی اینشنٹ سے وہ مختلف چیزیں بناتے ہیں، مجسمے بھی بناتے ہیں، گھریلو اشیاء بھی بناتے ہیں، لیکن وہ بہت مہنگی ہوتی ہیں. تو آپ نے انٹرنیشنل بازار کا پوچھا تھا، اٹس اے فیسینیٹنگ پلیس. میں نے سر انٹرنیشنل بازار کے علاوہ تربوز اور انگوروں کے حوالے سے بھی ایک بات کی تھی، اور اسپیشلی جو تارڑوں کی بارات ہے وہ کیوں گھر کے آب ہو گئی ایک تربوز کے پیچھے؟ اچھا، وہ تربوز جو ہے میرا خیال ہے کہ انٹرنیشنلی اگر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ پاپولر جو پھل ہے وہ تربوز. ٹھیک ہے، مطلب ہے کہ آپ پورے مڈل ایسٹ چلے جائیں، تربوز از دا فیوریٹ. ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی مجھے حیران ہوئی کہ پورے سینٹرل ایشیا میں تربوز ہر جگہ آپ کو ملے گا. اور تربوز اچھا، اور اس کے جو کھڑے ہوئے ہیں خانچہ نگار، وہ جو اسپیشل تربوز بیچنے والے ہیں، چھری ہاتھ میں، اور یوں وہ چلاتے ہیں، اور اس کی وہ مطلب کاشیں یوں تراشتے ہیں جیسے کوئی ایک آرٹ ہو. اور بڑی بڑی ماڈرن لوگ آگے کھڑے ہو کے مطلب ہے کہ برلب سڑک وہ اپنا تربوز نوش فرما رہے ہیں، اور اس میں کچھ حرج نہیں سمجھ رہے. تو ہم نے بھی ایک کاش جو تھی وہ لے لی. وہ اتنا میٹھا تربوز نہیں تھا جتنا ہمارے یہاں ہوتا، پتہ نہیں کیا وجہ تھی، لیکن 2-3 جگہ اور بھی ٹرائی کیا، اچھا تھا. لیکن ہمارے پھلوں میں وقار جو خوشبو ہے نا وہ کم ہوتی. تو وہ آپ نے ایک ذاتی میرا خاندانی سوال پوچھ لیا، وہ میں اس کا ریفرنس دے چکا ہوں کہ تارڑوں کی ایک بارات جو تھے، کہا جاتا ہے کہ وہ دریا میں ڈوب گئی تھی ایک تربوز کے پیچھے.